औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ कि अक्सर मेरे बहन भाई ये पूछते हैं कि जो हमारा हीलिंग सेशन होता है उसमें हमारा प्रोसीजर क्या होता है और होता क्या है। बेसिकली नॉर्मली ये सेशन होता है 25 से 30 मिनट का, और इसमें होता क्या है कि सबसे पहले तो हम इंट्रोडक्शन करते हैं। इंट्रोडक्शन इसलिए कि पता चले कि जो मेरा भाई है या जो मेरी बहन है इसकी एजुकेशन क्या है, ये कौन सी चीज़ों को जल्दी उसकी इंटेक ले लेगा। अगर वो पढ़ा लिखा नहीं है, उसको मेडिकल टर्म्स का नहीं पता, तो उनको एनर्जीज़ का भी पता नहीं चलेगा, उनको क्रोमोसोम्स का पता नहीं चलेगा, उनको न्यू सेल बेल्ट का वाया एनर्जी पता नहीं चलेगा, तो फिर उनको इस हिसाब से हैंडल करना होता है। उनको इंट्रोडक्शन में आसानी पैदा हो जाती है, एक रिदम पैदा हो जाता है, क्योंकि डिस्टेंस हीलिंग में जो सबसे ज़रूरी चीज़ है वो कनेक्टिविटी ऑफ फ्रिक्वेंसी है। कि अगर आपकी कनेक्टिविटी उस फ्रिक्वेंसी पे हो गई तो आप एनर्जी को जल्दी रिसीव कर लेते हैं, आपका रिसीवर जो है ना वो ऑन कर लेते हैं आप उस वक्त, और फिर आप जल्दी उसको इनटेक ले लेते हैं। तो जब इंट्रोडक्शन होता है तो फिर हम एक एनर्जी मेजर स्टिक होती है जो कि आपकी पूरी एनर्जी बताती है कि आपकी ओवरऑल क्या एनर्जी है, आपकी इस वक्त हेल्थ एनर्जी क्या चल रही है, आपकी ब्रेन एनर्जी क्या है, आपकी सेंसिटिविटी का लेवल क्या है, आपकी ईवल एंटिटी या ब्लैक मैजिक एंटिटी कैसे पता चला कि उसके इस वक्त आपके ऑरे में वो कितनी रिफ्लेक्ट हो रही है। उसके बाद आप जब वो चेक करते हैं तो उसमें आपका वो जो आपके लताइफ होते हैं, या आप उसको ची कह दें या आप उसको चक्रा कह दें, कि उनमें से कितने एक्टिवेट हैं। आपके जो डिसिप्लिन का एनर्जी है वो प्रोड्यूस हो रही है बॉडी में, आपकी मोहब्बत की एनर्जी प्रोड्यूस हो रही है, पार्टनर के साथ अंडरस्टैंडिंग की एनर्जी क्या वो प्रोड्यूस हो रही है। उसके बाद आपकी फाइनेंस की एनर्जी, आपकी बोलने की ताकत, आपकी इंसान को परखने की जो सलाहियत है वो कितनी एक्टिवेट है इस वक्त। फिर आपके साथ क्राउन चक्रा अल्लाह के साथ जो ताल्लुक़ है जिसमें वसवसे नहीं आते, तो आपकी वो जो एनर्जीज पॉइंट हैं वो कितने एक्टिवेट हैं, तो उससे भी बड़ा पता चल जाता है। फिर डायग्नोज आपको पता चलता है कि क्या मसला है, ये जो भाई या बहन है इनको क्यों ये अगर कोई मसला है। असल चीज़ जो है ना इस सारे प्रोसेस में वो डायग्नोज करके आपको पता चलता है कि ये जो इनकी कोई एनर्जी ब्लॉक है या कोई इनका ऑरा टूटा हुआ है, तो ये किसी बैरूनी मुदाखलत की वजह से टूटा हुआ है या हमने खुद इसको तोड़ा है। हमने जो है ना बहुत ज़्यादा जो है ना अपनी थॉट्स को बड़ा नेगेटिव रखा हुआ है, या हम बहुत शिकायत लगाने वाले आदमी हैं, या बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हैं, या हम चीज़ों को जस्टिफाई नहीं कर पा रहे अपने इर्द गिर्द की, या हम इमोशनली तौर पे इतने ज़्यादा वीक हैं, या जो आपकी जो इमोशंस है ना ये बहुत ज़रूरी होते हैं आपकी पर्सनैलिटी को ऊपर ले जाने में या आपको नुकसान देने में। तो आपकी जो इमोशनल ग्राफ है वो कितना काम कर रहा है और आप कितने सेंसिटिव हैं। उसके बाद आपका जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये होता है कि आप जब भी कोई प्रोसेस शुरू करते हैं तो उसके लिए जो सबसे ज़रूरी चीज़ होती है वो है कि अपने अंदर जो आपकी गैर ज़रूरी नफ़रतें हैं, गुस्से हैं, आप उसको ज़रूरी कह दें या गैर ज़रूरी कर लें, मगर किसी के लिए अगर आप कोई चीज़ रखते हैं तो वो गैर ज़रूरी ही हो जाती है। तो आप माफ़ करने की एक पैटर्न से गुज़रते हैं। मैं उन्हें कहता हूँ जी कि अल्लाह की रज़ा के लिए माफ़ कर दें उन सबको, और उससे बड़ा हल्का फुल्का हो जाता है। उसके बाद औरे की डिटॉक्स होती है, फिर औरे की क्लीनिंग होती है, फिर उसके बाद अगर औरा कोई ब्रेक है तो उसका एक पैटर्न होता है, उसको दोबारा से रीबिल्ड करने की एक प्रैक्टिस होती है, वो करते हैं। उसके बाद हम क्या करते हैं कि पानी के ज़रिए, पानी एक बड़ा खूबसूरत मीडियम है, उसके ज़रिए उनकी एनर्जी को जो उनके अंदर कम है वक्त तौर पर, जिस तरह आप मेडिकल में समझ लें कि ड्रिप लगा लेते हैं या आप इमरजेंसी में आप ड्रिप लगा लेते हैं। अगर आपकी बॉडी में वाटर की टेंडेंसी कम हो गई तो आपको और इसकी ड्रिप लगा लेते हैं, आपको एनर्जी ड्रिप लगा लेते हैं, या तो इसी तरह पानी के ज़रिए मैं यहाँ से उनके अंदर वो जो एनर्जी की इनपुट है वो कर देता हूँ। वो बड़ा अल्लाह ताला का एक बड़ा ख़ास अमल है, बड़ा उसकी
ایک اپنی نوعیت ہے. تو جب وہ پانی وہ پیتے ہیں وہ ان کے اندر جاتا ہے تو اسپائن کے ذریعے وہ انرجی جاتی ہے ان کی پینیل گلینڈ سسٹم میں, اور پینیل گلینڈ سسٹم ان کو ریفلیکٹ کرنا شروع کر دیتا ہے دوبارہ ان کے اورے میں. اچھا, یہ بیچ کی طرح ہوتا ہے. کچھ لوگوں کا فٹافٹ اسی لمحے ان کو سمجھ آ جاتی ہے, ان کی لائٹ تیز ہو جاتی ہے, ان کے کندھے ہلکے ہو جاتے ہیں, ان کی باڈی میں اگر کوئی پین ہو رہی ہوتی ہے تو وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں. مگر تقریباً کوئی 2% یا 3% ایسے لوگ ہیں جو کہ وقتی طور پہ شاید ان کو اتنا زیادہ فرق نہیں پڑے, مگر وہ جب بیج اپنے اندر ایک پوری کائنات لے کے چلتا ہے تو جیسے جیسے وہ بیج میرے اللہ تعالیٰ کے حکم سے اپنا سر نکالتی ہے یا اس کی انرجی کو آگے لے کے بڑھتے ہیں تو آہستہ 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 ہماری وہ چیزیں کنٹرول میں آ جاتی ہیں. اس کے لیے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی کتنا ٹائم لگے گا, تو میں کہتا ہوں جی شفا جو ہے نا میرے اللہ تعالیٰ نے دینی ہے. میرا کام ہے اپنے حصے کی جو کوشش ہے وہ کرنا, اپنے حصے کی وہ جو ایک خلوص کے ساتھ کسی کو بھائی سمجھ کے بہن سمجھ کے. آپ کسی کو اس وقت تک ہیل نہیں کر سکتے, کسی کو بھی اس وقت تک ہیل نہیں کر سکتے جب تک آپ اس کی اولاد نہیں سمجھیں گے, اپنا بھائی نہیں سمجھیں گے, اپنی بہن نہیں سمجھیں گے, اپنا بیٹا بیٹی نہیں سمجھیں گے, اپنے بزرگ ہیں تو والدین کی طرح آپ کے اندر وہ ایک امپیتھی ہونی چاہیے. تو پھر میرا اللہ تعالیٰ بھی اس میں آپ کے خلوص میں بڑی مدد کرتے ہیں, اور کرتا تو میرا اللہ تعالیٰ. پھر سب سے آخر میں آپ دعا کرتے ہیں ان کے لیے, اور آپ خود بھی دعا ان سے لیتے ہیں جو بھی آپ کے پاس اللہ تعالیٰ بھیجتا ہے. تو یہ پروسیس ہے. پھر اس کے بعد اکثر ایسے ہوتا تھا کہ ابھی میں نے پچھلے دنوں چیک کیا اپنی ٹیم کے ساتھ, تو کہتے جی کہ 2 نومبر تک ہمارے پاس اس وقت کوئی, کیونکہ میں بھی انسان ہوں, ایک ٹائم ہی دے سکتا ہوں, اپنے معاملات بھی ہیں, اپنی زندگی کے بھی کچھ چیزیں رخ دیکھنے پڑتے ہیں, تو اتنا ٹائم نہیں دے سکتا, 10 یا 11 گھنٹے ہی آپ دیکھ سکتے ہیں. تو وہ کہہ رہے تھے کہ سر ہمارے پاس جو ہے نا وہ 2 تاریخ تک 2 ستمبر تک ہمارے پاس ابھی تک کوئی بھی نہیں ہے, اور میں ہوں بھی نہیں یہاں پہ لوکل. تو پھر ہم نے ایک اور چیز شروع کی, وہ یہ کہ اگر کوئی صاحب اپنی تصویر بھیجتے ہیں تو اگر وہ کلیئر ہے تو ان کی اورے کی ہم ایک ٹینڈنسی ان کو بتا سکتے ہیں کہ جی یہ والا کلر اس پہ کم ہے, یہ والی سمت اس پہ سے نہیں ہے, اس چیز کا انٹیک لیں. تو وہ بھی ہم شروع کر دیا اور وہ ان لوگوں کے لیے کہ جو انتظار نہیں کر سکتے, یا وہ سیشن نہیں لے سکتے, یا ان کے پاس انوائرمنٹ نہیں ہے, یا ان کی فیملی اس پروسیس کو نہیں جانتی, کیونکہ اس میں یا تو سائنٹسٹ آئیں گے, یا ڈاکٹرز آئیں گے, یا جن کو انرجیز کا پتہ ہوگا وہ آئیں گے. اگر کوئی یہ سمجھے کہ یہ کوئی عاملوں کی طرح وہ آپ کو محبوبہ کے قدموں کی ٹائپ کی کوئی چیز ہے, تو وہ بالکل بھی نہیں ہے. وہ کوئی بھی ایسی چیز جو میرا اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا کسی انسان بھی وہ نہیں کر سکتا. تو ہم بہتری کی طرف جاتے ہیں. ہم اگر آپ کو نظر لگی ہوئی ہے, جو کہ اکثر 95% لوگوں کو نظر ہوتی ہے, جو بلیک میجک انٹیٹی ہے یہ ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ جو ہے نا وہ اس کی انٹیک زیادہ ہو گئی ہے. ویسے آپ اس کی باتیں اتنی ہوتی نہیں ہے, ہوتی ہے 2 یا 3 یا 5% لوگوں کو ہوتی ہے, اور ان کا واقعی سیریس یہ کام ہوتا ہے. تو اس کے بعد جب وہ تصویر بھیجتے ہیں تو ہم ان کو ڈائگنوز کر دیتے ہیں. اصل چیز ہے ڈائگنوز کرنا, تشخیص کرنا. پھر وہ علاج اس کے ہزاروں راستے نکل آتے ہیں, وہ علاج بھی کر لیتے ہیں. تو میں نے کہا میں جلدی سے آپ کو یہ بتا دوں کہ ہم جو ہمارے ہیلنگ جو ہے نا ایک سیشن ہوتا ہے تو اس میں ہوتا کیا ہے, اس سے بڑی چیزیں کلیئر ہو جائیں گی. اس کے لیے ضروری نہیں کہ آپ جو ہے نا آپ نقاب نہ کریں, آپ نقاب کر سکتے ہیں. یا خاتون اگر میری بہن کوئی شرعی پردہ کرتی ہے تو آپ کا ہو رہا ہے کہ اسے ہاں, مگر جو آپ کلر پہنتے ہیں وہ برائٹ ہونے چاہیے, وہ بلیک یا بلیو یا وہ بہت زیادہ میرون یا یلو نہیں ہونی چاہیے, تاکہ آپ کے اورے کی ریفلیکشن ہو آپ کے سیشن میں. تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہت آسانیاں پیدا کرے. اللہ تعالیٰ ہمیں وہاں سے بھی شفا دے جو کہ ہمیں امید بھی نہ ہو, اور اللہ تعالیٰ ہمیں آسانیاں بانٹنے والوں میں سے بنائے. بہت شکریہ.